मैं आसिफ अशरफ लाहौरी को नाम लेकर चैलेंज कर रहा हूँ। अभी मैं लोधरा शरीफ में मौजूद हूँ। सादात किराम मुझे इजाजत दे कि मुनाजरे का मकाम भी यही होना चाहिए। उसकी टीम वालों ने इर्द गिर्द से मुझे मुनाजरे का चैलेंज करने की कोशिश की, नाम लिए, लेकिन जब बड़ा शैतान मौजूद है तो हम बड़े शैतान को ही सर करें। हाकिम तौफीक तौबा उसको न मिली, एक बार जिससे हो गई नाराज फातिमा। हजरत बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ जाते हैं और दरवाजे पे सख्त गर्म दिन में खड़े हो जाते हैं, आप राजी होंगी तो मैं घर वापस चलूँगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसमें किरदार अदा किया और सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा को राजी करवाने की कोशिश की और राजी हो गई। इस्मत की इस्तिलाही तारीफ मुझे अभी बता दें। किसी बच्चे को बोले वो फौरन वो किताब पकड़े, उसको बोले मैं जल्दी पकड़ के लिया, मैं फंस गया, मुझे निकालो। सफ़ा तो याद होगा ना कि भला कंज़ुल उलमा दामत बरकातुहुल आलिया का एक अदना सा खादिम हूँ। मैं आपसे पौना घंटा हो गया बात कर रहा हूँ, आपको अल्फ़ो बे का पता नहीं है। ठीक है, नहीं मान लिया। मेरी इससे पहले भी मुनाजरा के लिहाज से बातचीत चल रही है, मैं इसको फोन करता हूँ, मेरा फोन अटेंड नहीं करता। किस कदर बाहिम्मत मुफ्ती हैं कि जनाब कॉल भी अटेंड नहीं फरमाते। मुफ्ती मोहम्मद जमल जमान नजमुल कादरी साहब ने जो मुनाजरे का चैलेंज किया, मैं और मोहम्मद शाहिद इमरान जलाली गोंदल उसके मुनाजरे का चैलेंज कबूल कर रहा हूँ। कभी फलक को पढ़ा, दिल जनों से काम नहीं, जलाकर राख न कर दे, जलाली नाम नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु की हम्द व सना हुजूर सरवर कायनात मफखर मौजूदात ज़ीनत बज़्म कायनात अहमद मुज्तबा जनाब सय्यदुना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम के दरबार गौरबार में हदीए दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम गयूर खवासो अवामी अहले सुन्नत अल्लाह ताला के फजल से बखैरियत होंगे। अल्लाह ताला सब को सलामत रखे, दारैन की साअत नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, 18 जनवरी बरोज़ पीर शरीफ शाम के वक्त कुछ मुहिब्बीन फिल्लाह की तरफ से मुझे एक क्लिप मौसूल हुआ जो कि एक सस्ती शोहरत के पुजारी, सस्ती शोहरत के मुतलाशी मुफ्ती का था, जिसके अंदर उस हजरत ने अपनी सबका रिवायात कबिया को बरकरार रखते हुए गुल अफशानी फरमाई और इस कदर उन्होंने ऊंची उड़ान भरी, इतनी ऊंची उड़ान भरी कि जोश खिताबत में वो अपने होश भी खो बैठे और उनकी वो सारी की सारी दाड़े मारना और उनके नारे लगना कि ललकार है, शेर की ललकार है, ये सारे के सारे धरे के धरे रह गए और बेसूद रह गए कि कम अज कम इंसान को जोश के साथ साथ होश के नाखुन भी लेने चाहिए। अंदाज़े तकल्लुम, अल्फाज का चुनाव, अल्फाज का इंतखाब और सियाक़े कलाम का भी लिहाज इंसान को रखना चाहिए। खैर, तासुब पसंदी एक ऐसा मर्ज है और एक ऐसा धुंधला आईना है कि जो कि बैक वक्त आंखों और दिमाग पे असर अंदाज होता है और कुछ यूं ही हकीकत इस हजरत की भी है कि जो तासुब पसंदी की मर्ज में मुब्तला है और सस्ती शोहरत की तलाश में है। सबसे पहले आप इसकी वो गुफ्तगू समाअत फरमाएं, इंशाअल्लाह उस पर मैं मजीद गुफ्तगू करता हूँ। मैं नाम नहीं लेना चाहता था इसलिए कि हम अपनी ज़बानें नापाक नहीं करना चाहते, लेकिन अज़राए हाजत नाम लेना चाहूँगा कि आसिफ अशरफ की जानिब से और उसकी टीम की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये मुनाजरे के चैलेंज कर रहा है, मुनाजरे का चैलेंज कोई कबूल नहीं कर रहा। तो मैंने इससे पहले रानीपुर शरीफ में ये एलानिया तौर पे कहा था कि मुनाजरे के चैलेंज हवाई कर रहा है, मुनाजरे के चैलेंज हवाई कर रहा है। अगर उसमें सांस है, दम है तो कभी हमारा नाम लेके चैलेंज करे। और इस बात को तकरीबन 2 माह गुजर चुके हैं, उसकी टीम तक ये बात पहुंच चुकी है, उसकी टीम वालों ने इर्द गिर्द से मुझे मुनाजरे का चैलेंज करने की कोशिश की, नाम लिए, लेकिन जब बड़ा शैतान मौजूद है तो हम बड़े शैतान को ही सर करेंगे। शतुंगड़े उनके हिस्से में बांटने के लिए काफी जिल्लत आ जाएगी, वो परेशान ना हो। अगर बड़ा शैतान इंशाअल्लाह जलील होगा
تو شتونگڑوں کے حصے کے لیے ذلت بچ جائے گی۔ میں آصف اشرف لاہوری کو نام لے کر چیلنج کر رہا ہوں۔ ابھی میں لودھرا شریف میں موجود ہوں، یہاں سے سکھر پہنچ کے انشاءاللہ میں باقاعدہ موضوعات بھی اس کی طرف روانہ کر دوں گا اور ان کو پبلش بھی کر دوں گا، اور میں چاہوں گا کہ سادات کرام مجھے اجازت دے کہ مناظرے کا مقام بھی یہی ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ بھی سمجھ لیں، میں سکھر سے آیا ہوں، وہ لاہور میں بیٹھا ہے، ہمیں تقریباً قریب میں یہ جگہ پڑتی ہے، یہ بات یہاں ہو رہی ہے، تو اگر سادات کرام مجھے اجازت دیتے ہیں تو میں اسی جگہ کا اعلان کرتا ہوں۔ ہم اسٹوڈیو میں بیٹھ کے چیلنج نہیں کر رہے، ہم اسٹوڈیو میں بیٹھ کر ریکارڈنگ نہیں کرا رہے، ہم سر عام بات کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ رب العالمین اسی ادارے میں اس مقام پہ آ جائے، میں موضوعات اس کی طرف 1 سے 2 دنوں میں بھیج رہا ہوں، وہ آئے یہاں پر بیٹھ کر وہ جواب دے۔ 15 دنوں میں اگر اس نے جواب نہ دیا تو وہ ہارا ہوا تو پہلے ہی ہے۔ جو شخص در سیدہ سے دھتکار دیا گیا، کیا وہ ہارا نہیں ہے؟ وہ ہارا نہیں ہے، وہ ہار گیا ہے۔ اس لیے میدان مناظرہ میں آ کر اس کو نئے سرے سے ہارنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہار گیا ہے۔ ایک شاعر نے کہا، حاکم نام کا کہ کوئی شاعر ہے، میں نہیں جانتا، تو میں نے شعر سنا، تو شاعر بہت سی باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن آج ہمیں تصدیق ہو گئی کہ حاکم نے یہ جو جملے بولے وہ ٹھیک بولے کہ حاکم توفیق توبہ اس کو نہ ملی، حاکم توفیق توبہ اس کو نہ ملی، ایک بار جس سے ہو گئی ناراض فاتح۔ جی ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرما لیا۔ یہاں میں ایک مثال دے کر اس مفہوم کو سمجھانا چاہوں گا۔ آپ میں سے اگر کوئی کسی کو مناظرے کا چیلنج کرتا ہے کہ آؤ میرے ساتھ مناظرہ کرو، بحث مباحثہ کرو، ٹیبل ٹاک کرو، بات چیت کرو، اور کسی کو دعوت دیتا ہے، اب ظاہر ہے کہ جس کو وہ دعوت دے رہا ہے، جس کو مناظرے کا چیلنج کر رہا ہے، اس کو وہ یہ چاہتا ہے کہ میرے سامنے آ کر بیٹھے اور وہ اپنے موقف پر دلائل پیش کرے، میں اپنے موقف پر دلائل پیش کروں، اور پھر ہمارے مابین کچھ ججز ہوں جو کہ فاصل ہوں، فیصلہ کرنے والے ہوں، اور پھر ہم میں سے جس کے موقف پر دلائل مضبوط ہوں وہ ججز فیصلہ کریں کہ یہ جیت گیا اور یہ ہار گیا۔ یعنی اس کا اصل طریقہ کار یہ ہے، نہ کہ آپ اگر کسی کو مناظرے کا چیلنج کرتے ہیں اور چیلنج کرنے کے بعد ساتھ ہی آپ خود ہی فاصل بن کر، خود ہی جج بن کر فیصلہ بھی سنا دیتے ہیں کہ جی میں اس کو مناظرے کا چیلنج کر رہا ہوں، اور ساتھ ہی آپ کہہ دیتے ہیں کہ جی وہ ہار تو پہلے ہی گیا ہے۔ اگر بقول اس کے کہ جس کو وہ مناظرے کا چیلنج کر رہا ہے بذام خیش وہ اس کا فریق پہلے ہی ہار گیا ہوا ہے، تو پھر مناظرے کا چیلنج کرنے کا مقصد کیا ہے؟ جس طرح کہ اس حضرت نے کیا، صرف ایک جگہ پہ نہیں بلکہ اسی قریب میں جو آپ نے سماعت کیا ہے، تقریباً 3 سے 4 مرتبہ اس نے یہ ورڈز یوز کیے ہیں، آپ دوبارہ بھی سماعت کر سکتے ہیں کہ وہ ہار گیا ہے۔ میدان مناظرہ میں آ کر اس کو نئے سرے سے ہارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جناب سستی شہرت کے پجاری مفتی صاحب بذام خیش اگر حضرت قبلہ امام جلالی زیدہ شرفہ ہار گئے ہیں، پھر تم چیلنج کس کو کر رہے ہو؟ پھر جناب کا یہ چیلنج تو ہوا میں تیر چلانے کی مترادف ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ خیر ناظرین کرام، اس نے اپنے اسی کلپ میں ایک یہ شعر بھی پڑھا کہ توفیقی توبہ اس کو نہ مل سکی جس سے ایک بار ہو گئی ناراض فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ وسلام اللہ تعالی علی ابیہ و علیہا۔ اس شعر کو پڑھنے کے بعد اس نے حضرت قبلہ امام جلال زیدہ شرفہ پر اس کو چسپاں کرنا چاہا اور اس کا مصداق ٹھہرانا چاہا، لیکن اس سستی شہرت کے پجاری مفتی کو میں اس کی زبان سے ہی اور اس کی تحریر سے ہی اس کو آئینہ دکھانا چاہتا ہوں۔ پہلے آپ اس کا یہ کلپ سماعت فرمائیں اور پھر اس کے بعد اس کی وہ تحریر جو کہ جان خیر الورا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے اس نے لکھی ہے، اس سے بھی میں آپ کے سامنے ایک حوالہ پیش کروں گا اور اس کے بعد فیصلہ آپ خود ہی کر لیجیے گا۔ جناب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت گرم دن میں آ کر سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے
दरवाजे पे खड़े हो जाते हैं, नबी की बेटी राजी होगी तो अबू बकर अपने घर जाएगा। नबी की बेटी राजी होगी तो अबू बकर अपने घर जाएगा। नबी की बेटी राजी नहीं होगी, अबू बकर इधर ही बैठा रहेगा। मेरे भाइयों, इंतहाई गर्मी, और ये देखिए कैसी बच्चों वाली जिद की जा रही है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ जाते हैं और दरवाजे पे सख्त गर्म दिन में खड़े हो जाते हैं, आप राजी होंगी तो मैं घर वापस जाऊँगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसमें किरदार अदा किया और सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा को राज़ी करवाने की कोशिश की और राज़ी हो गई। तो आखिरी जुमला हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सैयदा के सामने क्या कहा? आपने फरमाया, मा तरक्तुल अहला वल माला वल अशीरा इल्ला लिमिरदातिल्लाहि व रसूलिही व लिमिरदातिकुम या अहलल बैत। आपने फरमाया, मा तरक्तुल अहला वल माला वल अशीरा इल्ला लिमिरदातिल्लाहि व रसूलिही व लिमिरदातिकुम या अहलल बैत। जी नाज़रीन इकराम, आपने समाअत फरमाया है कि जिस हस्ती के मुतल्लिक ये हजरत साहब कलाम फरमा रहे हैं, ताजदार सदाकत अमीरुल मुमिनीन खलीफे बिलाफस हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुक़द्दस ज़ात के लिहाज से क्या फरमाते हैं कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा खातून जन्नत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं। नबी की बेटी राजी होगी तो अबू बकर अपने घर जाएगा। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आ जाते हैं, फरमाते हैं कि आप राजी होंगी तो मैं घर जाऊंगा। और फिर फरमाते हैं कि हजरत सैयदना मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बीच में किरदार अदा किया और हजरत सैयदा खातून जन्नत सलामुल्लाहि अला अबिया व अलैहा को राजी करवाने की कोशिश की और वो राजी हो गई। अब ये इनकी जुबान से आपने समाअत किया है। ऐसे ही इनकी ये तहरीर जाने खैरुल वरा आप ये भी स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके अंदर हजरत साहब क्या लिखते हैं, ये पेज नंबर इसका 4 है। हालांकि इसी मसला में सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक बार भी सैयदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की खता की तरफ निस्बत नहीं की, जो यहीं पे लिखा हुआ है, सैयदा रज़ियल्लाहु अन्हा की खता की तरफ निस्बत नहीं की, बल्कि उन्हें राजी करने की भरपूर कोशिश की। अपने घर से निकलकर सख्त गर्मी में सैयदा फातिमा के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं और फरमाते हैं कि जब तक नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी मुझसे राजी नहीं होगी मैं वापस नहीं जाऊंगा। हजरत अली सैयदा फातिमा को कसम देकर राजी करवाते हैं। सैयदा फातिमा राजी होती हैं तो जनाबे सिद्दीक दरवाजे से हटते हैं। अब इनका बयान भी आपने समाअत किया और इनकी तहरीर भी आपने देख ली है कि इन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया कि हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा खातून जन्नत सलामुल्लाहि ताला अला अबिया व अलैहा हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से माअज़ल्लाह नाराज हुई। अब आ जाइए बुखारी शरीफ की तरफ। बुखारी शरीफ में बाबू नौमिल रिजाली फिल मस्जिद हदीस नंबर 441 441 हदीस नंबर है। जा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत फातिमा फलम यजिद अलियन फिल बैत। सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व सहाबी मुबारक वसल्लम हजरत सैयदा खातून जन्नत सलामुल्लाहि अला अबिया व अलैहा के काशान अक़दस पे तशरीफ लाए और हजरत मौला अली पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को घर में न पाया। फ़क़ाल अय्न इब्नु अम्मी की, आपने सलाम ने फरमाया मेरी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तुम्हारे चचा के बेटे कहाँ हैं? क़ालत कान बैनी व बैनहु शैउन, अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे दरमियान और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरमियान कुछ तल्ख कलामी हो गई। फ़ग़ादबनी फ़ख़रजा, बस वो मुझसे गुस्सा हुए, मुझसे नाराज हुए और वो तशरीफ ले गए। फलम यकिल इंदी, और उन्होंने मेरे घर में मेरे पास क़ैलूला नहीं फरमाया। अब ये बुखारी शरीफ की रिवायत है जिसमें हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा खातून जन्नत सलामुल्लाहि अला अबिहा व रज़ियल्लाहु अन्हा और मौला अली पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के माबैन जो नाराजगी हुई इस रिवायत से और बुखारी शरीफ से साबित है। अब इन दोनों हवाला जात को जो मैंने आपके सामने पेश किए हैं, बुखारी शरीफ की ये रिवायत और उस नाम निहाद सस्ती शोहरत के पुजारी मुफ्ती का अपना बयान और उसकी तहरीर का वो हवाला जो मैं आपके सामने जिक्र कर चुका हूं, इन दोनों को सामने रख लीजिए। अब मैं इस सस्ती शोहरत के पुजारी मुफ्ती और उस स्टेज पर जहां इसने मुनाजरे का चैलेंज किया है वहां जो बैठे हुए थे मैं उनसे भी
یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو اس نے شعر پڑھ کے امام جلال زیدہ شرف پر چسپاں کرنا چاہا اور اس شعر کا انہیں مصداق ٹھہرانا چاہا، ناراضگی تو خود اس نے اقرار کیا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ثابت ہے۔ کیا فتویٰ ہوگا اس نام نہاد سستی شہرت کے پجاری مفتی کا؟ کیا معاذ اللہ یہ ان دونوں مقدس ہستیوں کو اس شعر کا مصداق ٹھہرائے گا؟ میں نے آپ کے سامنے اس کا ایک بیان رکھا ہے جس کے اندر اس نے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالہ سے جو روایت پیش کی ہے، اس میں جو اس نے عربی عبارت پڑھی ہے اس کو ایک دفعہ دیکھیے غور سے۔ بالخصوص میں اپنے غیور نوجوان سنی علماء اور جو مدرسین ہیں، محققین، مفتیان عظام ہیں، ان سے بھی یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ بھی سماعت فرمائیے اور پھر اس شخص کی علمی قابلیت و صلاحیت کا اندازہ بھی لگائیے اور پھر اس کے مناظرے کے چیلنج کرنے کے جو خواب ہے ان کو بھی دیکھیے۔ آپ یہ سماعت فرما سکتے ہیں۔ ما تركت الأهل والمال والعشيرة إلا لمرضاة الله ورسوله ولمرضاتكم يا أهل البيت۔ ما تركت الأهل والمال والعشيرة إلا لمرضاة الله ورسوله ولمرضاتكم يا أهل البيت۔ جی ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرمایا ہے، یہ حضرت عبارت پڑھ رہے ہیں، ما ترکت الاہل والمال والعشیرہ الا لمرضات اللہ ورسولہ ولمرضاتکم یا اہل البیت، جبکہ اصل عبارت کیا ہے؟ اس نے جو عربی پڑھی ہے اس میں اس نے واللہ نہیں پڑھا بلکہ ما ترکت الاہل سے عبارت کو شروع کیا، جبکہ اصل عبارت واللہ ما ترکت الدار، اس نے دار نہیں بلکہ ما ترکت الاہل پڑھا، اور آگے والمال والعشیرہ، جبکہ اصل عبارت ہے والمال والاہل والعشیرۃ، اور آگے جو اس نے عبارت پڑھی ہے الا لمرضات اللہ ورسولہ، جبکہ اصل عبارت کیا ہے؟ الا ابتغاء مرضات اللہ ومرضات رسولہ، اس نے ابتغاء کو نہیں پڑھا۔ اب یہ ہے وہ سستی شہرت کی تلاش میں جو کہ ابتغاء ہی اس کو بھول گیا، کیونکہ کسی سے حسد، بغض، عداوت اور کینہ اور تعصب پسندی میں مبتلا ہو کر کسی کی مخالفت کی جائے تو اس وقت انسان کو عروج نہیں بلکہ ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہاں، اگر انسان میں اخلاص ہو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے انسان دین کی خدمت کرتا ہے، دین کا کام کرتا ہے، اللہ اس کو عروج بھی عطا فرماتا ہے، اسے عزتوں کی تاج بھی پہناتا ہے۔ لیکن یہ شخص شارٹ کٹ اہل سنت کی آنکھوں کا تارا بننا چاہتا ہے۔ ان کی علمی صلاحیت، قابلیت کیا ہے؟ جو اس حضرت نے کتاب لکھی اس میں عصمت پر جو اس نے بحث کی ہے اور کلام کیا ہے، جناب کو عصمت کا لغوی معنی کا بھی پتہ نہیں ہے۔ آپ سماعت کر سکتے ہیں اور اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس شخص کا علمی لیول اتنا ہے وہ مناظرے کے چیلنج حضرت قبلہ امام جلالی زیدہ شرف کو کر رہا ہے۔ سماعت فرما لیجیے۔ ویسے میں آپ کو محقق تو نہیں کہتا، میں آپ کو محقق کہتا ہوں، میں آپ کو محقق کہتا ہوں، محقق آپ نہیں ہیں، آپ محقق ہیں کہ آپ کی تحقیق کی گئی ہے کہ آپ جاہل مطلق ہیں، آپ کو الف و بے کا پتہ نہیں ہے۔ عصمت کی اصطلاحی تعریف مجھے ابھی بتا دیں، عصمت کی اصطلاحی تعریف مجھے ابھی بتا دیں۔ بالکل بتاؤں گا۔ علامہ سعد الدین مسعود بن عمر تفتزانی علیہ رحمہ جو انہوں نے لکھی ہے عصمت کی اصطلاحی تعریف مجھے ابھی بتا دیں۔ میں بالکل بتاؤں ابھی بچے کسی بچے کو بولیں کہ وہ کسی بچے کو بولیں وہ فوراً وہ کتاب پکڑے، اس کو بولیں جلدی پکڑ کے لیا، میں پھنس گیا ہوں، مجھے نکالو۔ صفحہ تو یاد ہوگا نا کہ جس صفحے پہ لکھی تھی عصمت کی تعریف کہاں لکھی تھی، صفحہ یاد ہے؟ بچے کو بولو کہ جلدی وہ پیج نکالو، میں پھنس گیا ہوں، مجھے نکالو۔ یاد نہیں ہے آپ قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کا ایک ادنا سا خادم ہوں، میں آپ سے پونا گھنٹہ ہو گیا بات کر رہا ہوں، آپ کو الف و بے کا پتہ نہیں ہے۔ محقق زمان بزام خیش مفتی زمان، محقق زمان، محقق نہیں کہتا آپ کو، محقق جن کی تحقیق ہی ہے، آپ کو الف و بے کا پتہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، نہیں بھی مان لیا۔ جی اب میں عرض کروں، اب آپ خاص تم نے عرض کرنا یار کوئی بات کرنے والا ویسے اب مجھے شرم آ رہی ہے کہ تم اتنی دفعہ جو کہہ رہے ہو نا کہ میں عرض کروں، مجھے شرم آ رہی ہے، یقین جانیں۔ آپ کی ابھی تک تو تحریر ہی آئی ہے نا، وہ کسی نے کہا تھا نا کہ جب تک بولو نہیں تب تک تو پتہ نہیں چلتا کہ یوسف ہے یا یوسف ہے، تو آپ اب بولے ہیں تو پتہ چلا ہے کہ آپ کے اندر کیا ہے۔ وہ تحریر آپ کی جو پڑھتا تھا وہ تو حیران ہوتا ہے، اتنی تحقیق اس غریب کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کاپی پیسٹ کرتا ہے، کہاں سے اٹھاتا ہے، اس کو جو یہ پتہ نہیں تھا۔ لیکن الحمدللہ میں نے پہلے بولا کہ جتنی تمہاری عمر ہے ہمارا اتنا ایکسپیرینس ہے۔ یہ تو آپ نے دوسری بار کہہ دیا، جتنی میری عمر ہے اس پہ آتے ہیں، کیونکہ پھر آپ کو بتانا پڑے اور یار کیا بتانا ہے تمہیں، خاک بتانا ہے،
आपने 1 घंटा होने वाला है तुमसे मैं बात कर रहा हूँ। तो ये बताओ कि भाई आपने जो इतना मैंने आपसे जो बात मैंने जो आपसे पूछी है मुझे उसका जवाब दे दें, बात खत्म। हो जी, मुझे ये बताओ इस्मत की इस्तिलाही तारीफ क्या है? इस्मत की इस्तिलाही तारीफ क्या है? बिल्कुल आऊंगा, इस्मत की इस्तिलाही तारीफ क्या है? बिल्कुल मैं बताऊंगा। आप खाक बताओगे कब बताओगे? मैं तो कॉल कर रहा हूँ ना, बिल्कुल भी बताऊंगा। तो बताओ ना, अभी तक बच्चा किताब लेके नहीं आया। मैं असल बात की तरफ किताब आ गई है, बच्चा किताब ले आया? बिल्कुल, किताब को की टेंशन आपको लेने की क्या जरूरत? मुझे जरूरत नहीं है। मैंने आपसे इस्मत की इस्तिलाही तारीफ पूछी है, आपने उसमें आपके कई सवालात हो गए ना मेरे भाई, आपके कई सवालात हो गए ना कंजुल उलमा के पिट्ठू। ओ यार चमन जमान यकीन जान मैंने शर्म आने लग पई। और चमन जमान यकीन जान मैंने शर्म आने लग पई कि हुण तेरे नाल मैं मजीद गल करां ते। मैं आ रहा हूँ, मैं सवाल की ओ खाक आ रहा है यार, अभी आराम करो, अभी आराम करने का वक्त है, अभी आराम करें, अभी आराम का वक्त है। सुबह उठना, ठंडे पानी से वुजू करना, ठंडा पानी इस्तेमाल करना, आपका कुछ दिमाग टिकाने आएगा तो उसके बाद फिर बात कर लेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह आपको अपने इस मिशन में, जिस मिशन में आप लगे हुए हैं ना, अल्लाह इस मिशन में आपको कामयाब करे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। सवाल का जवाब तो ले लेना। खाक यार, सवाल का तुमने जवाब देना है मुझे। सवाल का जवाब ले लेना, चांद क्यों जा रहा है, क्यों भाग रहा है? नहीं, हम भागने वाले नहीं है। चमन जमान आप भगाने वाले हैं। जी सामीन और नाज़रीन, आपने समाअत फरमा लिया। फैसला आपने करना है, हमारा काम आपके सामने हकीकत खोल के रखना है। और अब रहा इसका मामला चैलेंज करने का। जिस स्टेज पे मुनाजरे का चैलेंज किया गया और जिस जामिया में ये मुनाजरे का चैलेंज किया गया, जामिया अरबिया इमामुल उलूम पीर सैयद कारी खुर्शीद अहमद शाह साहब उसके मोहतमिम हैं, मैं अब उनसे भी ये कहना चाहूंगा, आप सादात हैं और आपने अपने जामिया के स्टेज पे ये मुनाजरे का चैलेंज करवाया है। अगर तो आपने या आपके कुछ जो मुताल्लिकीन हैं जो स्टेज पर बैठे हुए थे उलमा, अगर फन्ने मुनाजरा से उन्हें कुछ दूर दूर तक कुछ रसाई हासिल है तो उन्हें इस चीज का अंदाजा होना चाहिए कि मुनाजरा रशीदिया के अंदर फन्ने मुनाजरा में एक ये भी उसूल मौजूद है, इला अन्नहु यंबगी अन यकून अल मुनाजिरानी मुतमासिलैनी बिअल्ला यकून अहदुहुमा फी गायतिल उलुव्वी वल कमाली वल आखरु फी निहायतिद दराअती वन नुक्सानी। ये उसूल है कि फरीकैन मुतमासिल हों, बराबर हों, हम पल्ला हों, इल्मी एतबार से और मकाम मर्तबे के एतबार से उन दोनों का हम पल्ला होना जरूरी है। ऐसा नहीं कि एक को अल्फो आता हो और दूसरा शेखुल हदीस भी हो, एक आलिम रब्बानी भी हो। हजरत किबला इमाम जलाली ज़ीद शरफ़हू को तो अल्लाह ताला के फजल और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर इनायत से अल्लाह ताला ने 14 बार हज करने की भी सआदत नसीब फरमाई है। 37 बार आपने नमाज तरावी में कुरान मजीद मुकम्मल किया है। करीमा से लेकर बुखारी शरीफ तक आप तमाम जो दरसियात की कुतुब है उनकी तदरीस फरमा चुके हैं और 200 से ज्यादा आपकी तसानीफ मंजर आम पर आ चुकी हैं। और इसके अलावा ज़मानत अल-इल्मी में आपने दुआ बाद अज़ नमाज जनाजा पे मुनाजरा किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फतह अता फरमाई। और फिर गैर मुक़ल्लिदीन से आपका मुनाजरा सबने देखा है, आज भी नेट पे मौजूद है, कोई देखना चाहे देख सकता है। तो एक ऐसा शख्स कि जिसका कोई कैरियर ही नहीं है, जिसका कोई हसब नसब नहीं है, कि जिसको अल्फबे का पता नहीं, जिसको लफ्ज मिर्दात और मर्दात में फर्क का पता नहीं है, जिसको मार्फा और नकरा का पता नहीं है, और वो चैलेंज इमाम जलाली ज़ीद शरफ़हू को कर रहा है। लिहाजा इसके मुनाजरे का चैलेंज इमाम जलाली ज़ीद शरफ़हू को नहीं, उसूली एतबार से अगर देखा जाए तो ये तो फन्ने मुनाजरा के एतबार से इस काबिल ही नहीं है। तो लिहाजा ऐसे शख्स का हजरत किबला इमाम जलाली ज़ीद शरफ़हू को मुनाजरे का चैलेंज करना फन्ने मुनाजरा के एतबार से भी उसका कोई तुक नहीं बनता। मैंने इस शख्स को 4 बार मुनाजरे का चैलेंज किया, खुद इसने नहीं अपने शागिर्द से मेरे मुनाजरे का चैलेंज कबूल करवाया और आज इसने क्या बदनाम होंगे तो नाम नहीं होगा, हजरत किबला इमाम जलाली ज़ीद शरफ़हू को मुनाजरे का चैलेंज करना शुरू कर दिया। अगरचे अल्हम्दुलिल्लाह बंदा नचीज के लिहाज से भी कि जब वक्त आएगा तो इसके सामने अपनी अपनी जो कैपेबिलिटी है, सलाहियत है, क्वालिफिकेशन है, उसको रखा जाएगा। मैदान मुनाजरा में भी बैठकर सबसे पहले इस पर बात होगी कि किसने क्या कुछ किया हुआ है, फिर उसके बाद बातचीत चलेगी। लिहाजा जिस स्टेज पर बैठकर इसने मुनाजरे का चैलेंज किया और जिनकी मौजूदगी में किया और फिर जिस जगह पे इसने इंतखाब किया, मैं उनसे भी अब ये कहना चाहूंगा कि ये उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि इस मुनाजरा का इनेकाद करें और इस शख्स को उस मैदान मुनाजरा में लाना ये उनकी जिम्मेदारी बनती है। इंशाअल्लाह अज़ीज अल्लाह ताला के फजल
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت سے میں محمد شاہد عمران جلالی اس مفتی محمد چمن زمان نجم القادری کا مناظرے کا چیلنج قبول کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ عزیز جو اس نے 15 دنوں کی ڈیڈ لائن دی وہ 2 فروری بروز منگل 2021 تک مکمل ہو رہی ہے۔ ہم اس دن جامعہ عربیہ امام العلوم میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت سے پہنچیں گے اور اس کا انتظار کریں گے۔ کبھی فلک کو پڑھا دل جلوں سے کام نہیں، جلا کر راہ نہ کر دیں، جلالی نام نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ ہمیں احقاق حق ابطال باطل کے لیے ہر وقت ہمتن کوشاں رہنے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے، اور اپنی اور اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے دین متین کی خدمت کرنے کی اور مسلک حقہ کی خدمت کرنے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔